नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी अमान में रखे, आमीन। जैसा कि हमने बात की थी कि जुमे को हम अहादीस जो है वो पढ़ा करेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से। और आज थोड़ी सी बात मैं दुआ के बारे में पहले करना चाहती हूँ, ताकि दुआ हम असल में दुआ के बारे में भी इल्म कम है हमें, उसको किस तरीके से मांगना चाहिए। दुआ को हम पढ़ते हैं, हम मांगते नहीं हैं, जबकि दुआ मांगने का हुक्म है। हम जो रटी रटाई दुआएं होती हैं वही हम पढ़ते रहते हैं, मांगते नहीं हैं। मांगने का सलीका नहीं आता हमें। कोशिश है अल्लाह ताला हमें ये सलीका सिखा दें, आमीन सुम आमीन। अल्लाह ताला ने इंसान को मकासद जलीला के लिए पैदा फरमाया और इसे अशरफुल मखलूक़ात का शर्फ बख्शा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बेहतर कौन जान सकता है कि इंसान कमज़ोर है। इसे कोई पसंदीदा चीज़ मिल जाती है तो फ़ौरन खुशी से नहाल हो जाता है, और जो ही कोई नागवार हालत पेश आती है तो एकदम मुरझा जाता है और रंजीदा होकर बैठ जाता है। अल्लाह ताला बेहद करीम और शफ़ीक है। इस इंसानों की हालत पर रहम आया और उसने अज़राह लुत्फ़ व करम इंसान की रहबरी के लिए अपने बरगज़ीदा पैगम्बर भेजे। उन्होंने इंसानों को बताया कि तुम बेमकसद पैदा नहीं हुए, तुम्हें अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा आज़ाद अता किया, तुम्हें अपनी बंदगी के लिए बनाया। वही तुम्हारा खालिक और मालिक है, तुम इसी की तरफ लौट कर जाओगे। वही तुम्हें पालता है और वही जो तुम्हें खौफ से निजात दे सकता है। इसलिए सच्चे दिल से उसी के हो जाओ, उसी की बंदगी करो, इसी को चाहो, इसी पर रीझ जाओ, इसी के लिए तड़पो, इसी की याद से सरशार रहो, इसी को अपना मलजा मावा जानो, अपनी हर ज़रूरत इसी के हजूर पेश करो और इसी से मदद मांगो। अगर तुम इसी के हो जाओगे तो वो भी तुम्हारा हो जाएगा और तुम्हारी हर ज़रूरत पूरी फरमाएगा, हर खौफ से निजात दिलाएगा और तुम्हारे सारे गमों का मुदावा करके तुम्हें ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून के ज़ुमरे में शामिल कर देगा। ज़िंदगी के तमाम फ़राइज़ और मामूलात अल्लाह ताला के अहकाम सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अंजाम दीजिए। अल्लाह ताला से खूब रो रो कर दुआएं मांगिए, तड़प तड़प कर मांगिए, रात के अंधेरे में मांगिए, दिन के उजाले में मांगिए, मतवातर मांगिए। एक ना एक दिन हालात की आस्तीनों से कादर मुतलक का कारसाज हाथ निकलेगा और आपकी तलब के सारे जाम भर देगा इंशाअल्लाह। अलबत्ता इसे शाह खुबा की एक प्यारी प्यारी आदत यह है कि वो अपने जामे बख्शिश से पहले सच्ची तलब और तड़प का सबूत ज़रूर मांगता है। जो ही आप सच्ची तलब का सबूत देंगे और मुस्तरब होकर रब्बे करीम से दुआएं मांगेंगे, वो अपने फजलो करम से सारे काम बना देगा। दुआ बंदे की अपने रब से इल्तिजा है, वो फरियाद है, इस बात का इजहार है कि मेरे रब, मैं मोहताज हूँ, मैं फ़कीर हूँ और तू दाता है, तू देने वाला है। सारे ख़जानों की कुंजियाँ तेरे हाथ में हैं और तेरा दरवाज़ा खुला रहता है। तू सब की सुनता है, हर वक्त सुनता है। तो दिल ही दिल में पुकारी जाने वाली दुआएं भी सुनता है और ज़ोर से बोली जाने वाली भी दुआ इंसान की तमन्नाओं के लब पर आने का नाम है। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम बहुत खुशू के साथ और बहुत यकीन के साथ अपने रब से कहा था, क्या मेरे रब के तुझसे मैं मांग के कभी भी बदबख्त रहा ही नहीं, नामुराद रहा ही नहीं। यानी तू ज़रूर सुनता है, तो मेरी भी सुनेगा। इसी वजह से वो तवील उम्र गुजारने के बावजूद औलाद की महरूमी से कभी मायूस नहीं हुए। अपने रब को पुकारते गए, इनसे दुआ मांगते रहे, हत्ता कि उनकी दुआएं सुन ली गईं। क्योंकि ये बात हमेशा याद रहे कि दुआ की कबूलियत में अल्लाह ताला अपनी ख़ास हिकमत के तहत ये जानता है कि किस बंदे को कब क्या चीज़ अता करनी है। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुम अव्वल
تم آخر، تم جن تم انسان، تم خشک تم تر، تم زندہ تم مردہ، تم بوڑھے تم جوان، تم عورت تم مرد، سب کھڑے ہو جاؤ۔ آدم علیہ السلام کی ساری نسل اور جنات کی ساری نسل، جبکہ جنات کی نسل جو ہے ہم سے کروڑوں زیادہ ہے، سارے اکٹھے ہو جاؤ ایک میدان میں اور مجھ سے مانگو، اپنی اپنی حاجتیں میرے حضور رکھو، تو میں ایک ایک کر کے نہیں بلکہ سارے اکٹھے مانگو، میں اپنی بولی میں مانگو، اپنی اپنی زبان میں مانگو۔ سبحان اللہ۔ چاہے آسان مانگو، چاہے زور سے مانگو، اپنے دل کی دھڑکنوں میں مانگو، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں سب کی سنوں گا اور سب کو ان کی ضرورتیں جو ہے میں پوری کر دوں گا، سب کی حاجات پوری کر دوں گا۔ دعا کا عمل اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہے۔ جو بھی لوگ دعا نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ نے انہیں ذلیل اور رسوا کر کے جہنم میں داخلے کی وعید سنائی ہے۔ دعا نہ کرنا تکبر کی علامت ہے، اور دعا کا کرنا اپنے رب سے اپنا تعلق جوڑنا ہے۔ دعا اپنے آپ کو رب کے سامنے عاجز ظاہر کرنا ہے اور اپنے معاملات اللہ تعالیٰ کے سپرد کرنے کا نام ہے۔ جب آپ دعا مانگ لیں تو آپ مطمئن ہو جائیں کہ آپ نے اپنی ضرورت اللہ کے حضور رکھ دی۔ اب یہ ضرورت کس وقت پوری کرنی ہے یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ جب بھی آپ کوئی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، تو یا تو وہ دعا مانگی ہوئی دعا آپ کو وہ فوراً قبول ہو جاتی ہے، اور وہی چیز جو آپ مانگ رہے تھے وہ آپ کو اللہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں۔ اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو وہ دعا کے بدلے میں کوئی آسمان سے آپ پر کوئی آفت، کوئی مصیبت، کوئی مشکل آ رہی تھی، کوئی بیماری آ رہی تھی، تو اس دعا کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں کہ اس مصیبت کو ٹال دیتے ہیں، انسان سے دور کر دیتے ہیں۔ اور اگر یہ والی صورت بھی نہیں ہوتی تو پھر وہ تیسری جو صورت ہے وہ یہ ہے کہ قیامت والے دن جنت میں نیکیوں کے پلڑے میں آپ کی وہ دعائیں جو ہیں وہ ڈالی جائیں گی میدان حشر میں۔ تو اس وقت انسان کہے گا کہ کاش کہ میری کوئی بھی دعا دنیا میں قبول نہ ہوئی ہوتی، کہ ساری مجھے یہی نیکیاں کے پلڑے میں تل جاتی۔ تو اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہا کریں۔ اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے۔ اگر تو چاہے گا اس کو جس میں میری چاہت ہے تو میں دلا دوں گا تجھ کو وہ بھی جس میں تیری چاہت ہے، اور اگر تو چاہے گا اس کو جس میں تیری چاہت ہے تو میں تھکا دوں گا اس میں جس میں تیری چاہت ہے، پھر ہوگا وہی جو میری چاہت ہے۔ دعا مانگا کریں، اللہ سے ضرور مانگا کریں، اور دعا کے ذریعے سے اللہ سے جڑے رہا کریں۔ ہر وقت وضو، بغیر وضو، لیٹے بیٹھے، چلتے پھرتے، کام کرتے دعا مانگا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دعا کرنے والا بنائے اور ہماری دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔